पाकिस्तानी कौम को यह सुनकर शायद खुशी हो कि पाकिस्तान की मौजूदा और बड़ी ही शानदार हुकूमत ने पाकिस्तान की तारीख के जितने भी कर्जे लिए गए थे उन सब के रिकॉर्ड तोड़ दिए हैं। और अब स्टेट बैंक की जानिब से ये रिपोर्ट सामने आई है कि पाकिस्तान ने सिर्फ इसी साल कुल मिलाकर यानी कि पाकिस्तान के ऊपर जो कर्जे हैं उनकी तादाद 58,962 अरब रुपए हो गई है। और इसी खुशी के अंदर पंजाब हुकूमत ने ऐलान कर दिया है कि पाकिस्तान के इस सूबे में यानी कि पंजाब के अंदर जितने भी डिप्टी कमिश्नर हैं उन सबको 2023 की फॉर्च्यूनर 2023 मॉडल की नई 0 मीटर फॉर्च्यूनर दी जाएगी और वो उसके ठंडे एसी के अंदर बैठकर अपने जिले को संभाला करेंगे। एक खबर तो ये सामने आई है। दूसरी जानिब जो पीडीएम के लिए सबसे बड़ी परेशानी की खबर सामने आई है वो ये है कि जिस तरह से छोटी छोटी सियासी जमातें बनाई गई थी कि किसी न किसी तरह पाकिस्तान की सबसे बड़ी सियासी जमात के टुकड़े टुकड़े कर दिए जाएं और उसके अंदर से ही नई जमातें बनाई जाए। जिस तरह जहांगीर खान तरीन की एक सियासी जमात बनी थी और उसने भी पीडीएम का साथ देने का ऐलान किया था। तो उसके बाद आप जो एक और बड़ी खबर सामने आई है वो ये है कि इसी तरह यानी कि पीटीआई से अलहदा होने वाले जो एक और बड़े अहम रहनुमा थे परवेज खटक, उन्होंने भी अब अपनी सियासी जमात बनाने का ऐलान कर दिया है और उन्होंने भी ये कहा है कि जी हम पीडीएम का भी मुकाबला करेंगे, नून लीग का भी मुकाबला करेंगे, पीटीआई का भी मुकाबला करेंगे, मौलाना फजलुर रहमान का भी मुकाबला करेंगे। और ये एक ऐसी खबर है कि जिसने पीडीएम को बड़ा परेशान करके रख दिया, बड़ा उलझा के रख दिया। इसके अलावा कुछ और खबरें भी सामने आई हैं पाकिस्तान की सियासत के हवाले से, पाकिस्तान के हालात के हवाले से, जिनके अंदर एक बड़ी अहम तरीन खबर ये है कि नवाज शरीफ के ऊपर कत्ल का इल्जाम लगाने वाले जो यानी कि पाकिस्तान के एक बड़े मायानाज सहाफ़ी हुआ करते थे, अल्लाह तबारक व तआला उनको जन्नत अल फिरदौस में आला मकाम अता फरमाए, अरशद शरीफ शहीद, अगर आप भी उनके जन्नत में जाने के हवाले से होने वाली इस दुआ में शामिल होना चाहिए। और अगर आपकी भी ये दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला उनकी जान लेने वालों को जल्द अज जल्द पूरी कौम के सामने ना सिर्फ बेनकाब करे बल्कि उनको निशान इबरत बनाया जाए, तो आप भी इस दुआ में अगर शामिल होना चाहिए तो कमेंट सेक्शन में आमीन जरूर लिख दीजिएगा, क्योंकि उनसे पाकिस्तानी कौम बड़ी मोहब्बत करती थी। और उस हवाले से खबर सामने आई है कि जो तस्नीम शाह थे जिन्होंने नवाज शरीफ के ऊपर ये इल्ज़ाम लगाया था कि जी उन्होंने बाकायदा तौर पर इसकी मॉनिटरिंग भी की थी सारी कार्रवाई की, और अरशद शरीफ को जब शहीद किया गया तो उसकी वीडियो भी उन तक पहुंचाई गई थी। बरतानवी पुलिस के पास वो गए हैं, उनको बरतानवी पुलिस ने बुलवा लिया है और अब जो इन्वेस्टिगेशन शुरू होने जा रही है तो ये नवाज शरीफ के लिए बड़ी ही मुश्किल है, बड़ी ही परेशानी है और बड़ी ही उलझन, बड़ी टेंशन है। इसके अलावा जो एक और खबर सामने आई है वो ये है कि नवाज शरीफ को वतन वापस आते ही जेल जाना पड़ सकता है। और ये खबर दी है फैसल चौधरी ने बोल न्यूज के ऊपर, और उन्होंने कहा है कि वो जेल से ही पाकिस्तान यानी कि पाकिस्तान में वो जेल में ही थे, उनका यहाँ पर इलाज किया जा रहा था और फिर जब यहाँ से गए थे तो वो जेल में थे और जब वापस आएंगे तो दोबारा जेल में होंगे। अगर कोई ये कहता है कि वो वापस आएंगे और जलसे करना शुरू कर देंगे, जलूस करना शुरू कर देंगे, तो ऐसा नहीं है, क्योंकि उनके हवाले से बहुत बड़ी बड़ी चीज़ें ऐसी हैं कि जो अब तक सामने नहीं आ सके। तो ये जो डिटेल्स हैं आज की इन तमाम खबरों की कि किस तरह से परवेज खटक अपनी सियासी जमात बनाने जा रहे हैं, नवाज शरीफ के ऊपर कत्ल का इल्जाम लगाने वाले तस्नीम हैदर बरतानवी पुलिस के पास पहुंच गए, वो कौन कौन से इंकशाफात करने जा रहे हैं, और नवाज शरीफ किस तरह से पाकिस्तान आकर भी अपनी मुश्किलात में मजीद इजाफा करेंगे, कमी नहीं आएगी। ये तमाम तरह जो डिटेल्स हैं आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको दूंगा, मगर उससे पहले हम सबको दुआ करनी है कि अल्लाह तबारक व तआला पाकिस्तान के हालात के ऊपर रहम करे और पाकिस्तान का अगला वज़ीर आज़म उस शख्स को बनाए कि जिससे पाकिस्तानी कौम बड़ी ज़्यादा मोहब्बत करती है, बड़ी टूट कर मोहब्बत करती है। आपने भी अगर इस दुआ में शामिल होना है तो कमेंट सेक्शन में आमीन लिखने के साथ साथ उस बंदे का नाम जरूर लिख दीजिएगा कि जिसको आप पाकिस्तान का अगला वज़ीर आज़म देखना चाहते हैं, ताकि पूरी दुनिया को पता चले, पाकिस्तान को पता चले, पाकिस्तान के सियासतदानों को पता चले कि पाकिस्तानी कौम किसको पाकिस्तान का अगला वज़ीर आज़म देखना चाहती है। मैं हूं शकील हैदर और आप देख रहे हैं आपका मोस्ट फेवरेट चैनल बका फैक्ट्स। सबसे पहले नाज़रीन ग्रामी मैं आपको ये बताता हूँ कि पाकिस्तान के अंदर ये जो मौजूदा एक साल से पिछली हुकूमत चल रही है इसकी जो कारकर्दगी है उसका जो अब रिजल्ट सामने आया है वो कितना बड़ा है और इस रिजल्ट के नतीजे के अंदर पाकिस्तान की जो आवाम है वो मजीद कितनी मकरूज हो गई है। तो ये जो स्टेट बैंक की एक रिपोर्ट है वो सामने आई है जिसके अंदर कहा गया है कि पाकिस्तान के जो पाकिस्तान मुल्क पर कर्जों का जो बोझ है वो रिकॉर्ड 58,962 अरब रुपए हो चुका है। और ये जो कर्जा है इसके बारे में उन्होंने मजीद ये भी कहा है कि 31 मई को टोटल कर्जा 58,962 अरब रुपए हुआ है और पिछले साल के मुकाबले 32% बढ़ा है, यानी कि पिछले साल जितना कर्जा लिया गया था उसके मुकाबले के अंदर हमारी मौजूदा हुकूमत ने 32% कर्जा ज्यादा लिया है। मई 2022 से मई 2023 तक 14,321 अरब रुपए कर्ज के लिए मद में लिए गए और सिर्फ मई 2023 के अंदर, अभी आप सोचिएगा कितना बड़ा कर्जा लिया जाता है, मई 2023 के अंदर 363 अरब रुपए के कर्जे लिए गए हैं और कर्जे ले लेकर पाकिस्तान का ये मुल्क चलाया जा रहा है, पाकिस्तान की आवाम को चलाया जा रहा है। और फिर
یہ جو قرضے ہیں ان کا سود بھی ہوگا اور یہ آنے والے وقت کے اندر جس طرح سے حالات پیدا کریں گے، جس طرح اب IMF کے موقع کے اوپر پاکستان کی حکومت بڑی خوش ہو رہی ہے لیکن ان کو یہ نہیں پتا کہ پاکستانی عوام کو کتنی مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا، اسی طرح یہ جو قرضے ہیں اب ان کا جو سود ہے جب وہ پاکستانی قوم چکائے گی تو پھر پاکستانی قوم کی جو چیخیں نکلیں گی شاید وہ چیخیں پھر ہمارے حکمرانوں کو مجبور کر دیں گے وہ پاکستان کے اندر ایک پرامن اور ایک صاف شفاف الیکشن کروائیں اور اس الیکشن کے نتیجے کے اندر پاکستان کی اس شخصیت کو پاکستان کی عوام وزیر اعظم بنائے کہ جو پاکستان کی عوام کے سب سے زیادہ دلوں کے قریب ہے۔ اس کے بعد جو دوسری بڑی اہم خبر ہے جو PDM کے لیے بڑی پریشان کن ہے وہ یہ ہے کہ جہانگیر ترین کے بعد پرویز خٹک نے بھی نئی سیاسی جماعت بنانا شروع کر دی ہے اور KP کے اندر وہ PDM کو بھی بڑا ٹف ٹائم دینے جا رہے ہیں، نون لیگ کو بڑا ٹف ٹائم دینے جا رہے ہیں، پیپلز پارٹی کو بڑا ٹف ٹائم دینے جا رہے ہیں اور چونکہ انہوں نے جب پارٹی چھوڑی ہے تو اس کے بعد سے جو ان کا اپنا حلقہ ہے وہاں پر بھی ان کے خلاف بڑے مظاہرے کیے گئے ہیں، ان کے خلاف بڑی زیادہ سوشل میڈیا کے اوپر باتیں کی گئی ہے، تو ان کے لیے بڑا مشکل ہے کہ وہ اپنی سیٹ نکال لیں کچھ کہ وہ ایک سیاسی جماعت بنا رہے ہیں اور پھر یہ خواب دیکھ رہے ہیں کہ وہ سیاسی جماعت کو جتوا لیں گے۔ اب اس سیاسی جماعت کا نقصان کسی اور کو ہو نہ ہو PDM کو سب سے زیادہ ہوگا اور جس شخصیت کے خلاف، جس سیاسی جماعت کے خلاف یہ ایک سیاسی جماعت بنائی جا رہی ہے اس کو اس کا کوئی زیادہ نقصان نہیں ہوگا بلکہ زیادہ فائدہ ہوگا کیونکہ لوگ پھر اسی نفرت کے اندر اسی سیاسی جماعت کو، اسی شخصیت کو زیادہ سپورٹ کریں گے کہ جس کی آج پاکستان کے اندر سب سے زیادہ محبت پائی جاتی ہے۔ اس کے بعد جو نواز شریف کے لیے بڑی افسوسناک خبر سامنے آئی ہے اور بڑی پریشان کن خبر سامنے آئی ہے وہ یہ ہے کہ جو تسنیم شاہ تھے وہ برطانوی پولیس کے پاس باقاعدہ طور پر پہنچ چکے ہیں اور یہ وہ شخصیت ہے، ان کے بارے میں اگر کوئی نہیں جانتا تو میں آپ کو بتا دوں کہ یہ وہ شخصیت ہے کہ جب ارشد شریف شہید کی زندگی چھینی گئی تھی تو اس کے کچھ عرصے بعد ان کا ایک بیان سامنے آیا تھا، ان کی ویڈیو سامنے آئی تھی اور انہوں نے کہا تھا کہ مریم نواز شریف جو ہے اور نواز شریف جو ہے یہ دونوں مل کر اس پلان کا حصہ تھے اور یہ جو شخصیت ہے تسنیم حیدر شاہ یہ لندن کے اندر پاکستان مسلم لیگ نون کے ریپریزنٹیٹیو رہے ہیں، یعنی کہ یہ لندن سے نون لیگ کو ریپریزنٹ کیا کرتے تھے اور جب پہلے تو یہ بڑی ایکٹیویٹیز ان کی آتی تھی لیکن جب انہوں نے یہ انکشافات کیے تھے تو اس کے بعد مریم اورنگزیب ٹی وی پہ آ کر بیٹھ کر کہتی ہے کہ جی ہم تو اس کو جانتے نہیں ہیں، ہمارا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے، پتہ نہیں یہ کون بندہ ہے، حالانکہ مریم اورنگزیب کے ساتھ اس کی کئی ویڈیوز بھی تھی، کئی تصاویر بھی تھی، اجلاسوں کے اندر یہ اکٹھے بیٹھا کرتے تھے اور وہ اب پہنچ چکے ہیں برطانوی پولیس کے پاس۔ برطانوی پولیس نے ان کو اپنے پاس بلوایا ہے تفتیش کے لیے، انویسٹیگیشن کے لیے، ان کے جتنے بھی ثبوت تھے وہ سارے اکٹھے کرنے کے لیے، کلیکٹ کرنے کے لیے، ان کے اوپر کام کرنے کے لیے اور اب آپ دیکھیں گے کہ جیسے جیسے وہ گزرتا جائے گا برطانیہ کے اندر بھی نواز شریف کے لیے رہنا بڑا مشکل ہو جائے گا اور اسی چکر کے اندر وہ پاکستان آنے کی کوشش کریں گے اور جب وہ پاکستان آئیں گے، پاکستان کے اندر سیاست کے اندر پارٹیسپیٹ کرنے آئیں گے تو یہاں کے جو حالات ہیں ان کے لیے ان حالات کے اوپر بول نیوز کے اوپر فیصل چودھری نے اپنا تجزیہ دیتے ہوئے بڑی زبردست بات کی ہے اور انہوں نے بڑا پریشانی میں مبتلا کر دیا نون لیگ کو اور PDM کو اور انہوں نے کہا کہ جی نواز شریف بے شک وطن واپس آ جائیں لیکن وہ یاد رکھیں کہ جب وہ وطن واپس آئیں گے تو وہ سیدھا جیل میں جائیں گے، کیونکہ اگر وہ جیل میں نہیں جاتے ہیں اور ان کے حوالے سے کوئی قانون تبدیل کرنے کی کوشش کی جاتی ہے تو اس قانون کے ذریعے بہت بڑے بڑے قیدی ایسے ہیں کہ جن کو لمبی لمبی سزائیں ملی ہوئی ہیں، کرپشن کی جن کو لمبی لمبی سزائیں ملی ہوئی ہیں، 2 نمبری کی جن کو لمبی لمبی سزائیں ملی ہوئی ہیں، فراڈ کی، دھوکے بازی کی، پھر ان کے لیے بھی قانون تبدیل کرنا پڑے گا اور اگر نواز شریف کے لیے یہ فیصلہ لیا جاتا ہے تو پھر بہت سارے ایسے دھوکہ باز قیدی ہیں کہ جن کو باہر نکالنا پڑے گا اور وہ پھر نون لیگ کی حکومت کے لیے یا نون لیگ کی سیاسی پارٹی کے لیے مزید پریشانی کا باعث بن جائیں گے، مزید بدنامی کا باعث بن جائیں گے۔ اس لیے نواز شریف جب بھی لندن سے پاکستان واپس آئیں گے تو وہ سیدھے جیل میں جائیں گے اور یہ قانون ہے کہ جس طرح وہ یہاں پر جیل میں تھے ان کو یہاں پر سزا، اب وہ ملزم نہیں تھے، وہ مجرم تھے اور مجرم کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اس کے اوپر سزا، اس کے اوپر جو جرم ہے وہ ثابت ہو چکا ہے، عدالت کی جانب سے اس کو سزا دے دی گئی ہے اور اب وہ واپس آئیں گے تو پھر ان کو دوبارہ اسی طرح جیل میں ڈال دیا جائے گا جس طرح وہ پہلے یہاں سے جانے سے پہلے جیل کے اندر تھے اور یہ ان کے لیے بڑی ہی پریشانی کی باعث ہوگی، بڑی ہی پریشانی کا جو باعث ہے وہ بنے گی۔ اس کے علاوہ جو اور خبر بڑی افسوسناک چل رہی ہے پاکستان کے اندر کے جی جہانگیر خان ترین کے جو بھائی تھے انہوں نے عالمگیر خان انہوں نے خود اپنے ہاتھوں سے اپنی زندگی کا خاتمہ کر لیا لیکن ان کے اس جو اقدام خودکشی تھی جو خودکشی انہوں نے کی ہے اس کے حوالے سے بڑی زیادہ متضاد خبریں سامنے آ رہی ہیں کیونکہ انہوں نے رات کو اپنے سر کے اندر، یہ کہا جا رہا ہے کہ انہوں نے اپنے رات کو اپنے سر کے اندر ریوالور سے خود گولی ماری تھی اور اپنی زندگی چھین لی تھی اور حیرت کی بات یہ ہے کہ گولی چلنے کی آواز پورے محلے میں سنائی دیتی ہے، سوسائٹی میں سنائی دیتی ہے، گلی میں سنائی دیتی ہے، علاقے میں سنائی دیتی ہے، گونجتی ہے اور وہ بھی اس ٹائم جب رات گئے یعنی کہ دیر سے اس طرح کا کوئی کام کیا جائے۔ لیکن بڑی ہی حیرت کی بات ہے کہ نہ پڑوسیوں کو پتا چلا، نہ ہی ان کے جو ملازم تھے ان کو پتا چلا، نہ ہی گھر کے کسی اور فرد کو پتا چلا اور اب پولیس جو ہے وہ ساری اپنی انویسٹیگیشن اس رخ کے اوپر موڑتی نظر آ رہی ہے کہ جی کیونکہ آج کل جو CCTV کیمرے لگے ہوئے ہوتے ہیں ان کیمروں کے اندر وائس بھی ہوتی ہے یعنی کہ وہ وائس ریکارڈنگ والے کیمرے بھی ہوتے ہیں، آواز ریکارڈ بھی کرتے ہیں، تو وہ اب پولیس یہ چیک کر رہی ہے کہ یہ گولی کس رات کی کس ٹائم پر چلائی گئی تھی اور کس طرح سے انہوں نے اپنی جان لی ہے اور اس کے حوالے سے
मजीद तहकीकात भी की जा रही है, क्योंकि पहले एक उर्दू में लेटर आया जिसके अंदर उन्होंने ये लिखा हुआ था कि जी इमरान खान के साथ ये सब कुछ हो रहा है तो मैं इसलिए खुदकुशी कर रहा हूँ। हालांकि ये लेटर बिल्कुल फेक निकला, ये बिल्कुल झूठा निकला, लेकिन एक इंग्लिश लेटर आया है सामने जो बड़ा चौंका देने वाला था, उसके ऊपर भी तहकीकात की जा रही है। और उस लेटर के अंदर उन्होंने बाकायदा तौर पर यह लिखा हुआ था कि मैं अपनी ज़िंदगी में बीमारियों से बड़ा तंग हूँ, मुझे रात को नींद नहीं आती है, मुझे बड़ी डिप्रेशन होती है, बड़ी परेशानी होती है, डॉक्टर से मैं इलाज करवा रहा हूँ। और जब कोई डिप्रेशन का मरीज़ डॉक्टर के पास इलाज करवाने जाता होता है तो फिर उससे डॉक्टर सबसे पहले उनकी फैमिली को यही कहता होता है कि घर में किसी किस्म का कोई रस्सा इसके कमरे में ना रखना, कोई किसी किस्म का असला ना रखना, क्योंकि डिप्रेशन का शिकार बंदा तो किसी भी अपनी ज़िंदगी छीन सकता है, उसको कोई भी ख्याल आए और वो अपने सर को इस तरह गोली का निशाना बनाए जिस तरह इन्होंने बनाया। लेकिन ये जो तहकीकात है, अब ये तहकीकात मजीद की जा रही है और इस हवाले से जो काम है वो बड़ी तेज़ी से किया जा रहा है। अब देखने जाए कि आने वाले वक्त के अंदर इस केस के हवाले से कौन कौन सी खबरें सामने आती हैं। और ये जो अब खबरें सामने आई हैं मुल्क के कर्ज़ों के बोझ के हवाले से या नवाज शरीफ के ऊपर जो इल्ज़ाम लगाया था तस्लीम हैदर ने, उसके हवाले से जो डिटेल्स हैं वो भी अभी सामने आनी है। नवाज शरीफ जो वतन वापस आ रहे हैं तो फिर इनका वतन वापस आने के बाद इनका क्या हाल होता है वो भी, और जहांगीर तरीन के बाद जिस तरह से अब परवेज़ खटक ने अपनी सियासी जमात बनाने का ऐलान कर दिया तो इसके हवाले से भी जो डिटेल्स हैं वो सामने आएंगे। उसके बाद पता चलेगा कि पाकिस्तान की सियासी सूरत हाल किस तरफ जाती है और पाकिस्तान के मुआशी हालात किस तरफ जाते हैं। अब देखना चाहिए कि आने वाला वक्त किसके लिए फ़ायदा मंद होता है और किसके लिए नुकसानदेह होता है।